अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K। नाज़रीन, हमारे यहाँ डिफरेंट मिथ्स पाए जाते हैं। कुछ लोगों को लगता है क्रिएटिविटी जो है हम में नेचुरली होती है, जबकि बेसिक साइंस जो है वो कहती है कि क्रिएटिव बनने के लिए हमने क्या करना है, सिंपल एक्शंस लेने हैं।
एल्बर्ट आइंस्टाइन कहते हैं क्रिएटिविटी इज एन इंटेलिजेंस हैविंग फन। आज के मेहमानों से इसके हवाले से जरूर बात होगी, लेकिन एक छोटे से वक्फे के बाद विल बी राइट बैक। जस्ट स्टे वॉचिंग। हॉलमार्क ज्वेलरी की वाहिद ज्वेलरी दुकान UR ज्वेलर्स। हॉलमार्क ब्रांडेड ज्वेलरी, उम्दा डिजाइनिंग और गारंटेड बेस्ट प्राइस। तो याद रखिए UR ज्वेलर्स, शाहरी खास, नालेमा रोड, काजी कदल, सराफ कदल, श्रीनगर। मुल्क का नामवर IVF सेंटर वरदान अमृतसर जालंधर में हजारों बे औलाद जोड़ों के घरों में औलाद की खुशी का चिराग जलाने के बाद अब पिछले 2 सालों से वादी कश्मीर में वरदान के डायरेक्टर डॉक्टर वरीश और उनकी डॉक्टरों की टीम की निगरानी में औलाद की खुशी मयसर हुई है। जो सालों से औलाद की खुशी के लिए तरसते थे, तशरीफ लाइए वरदान IVF सेंटर, मगर मलबाग, श्रीनगर। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814-021-991। नाज़रीन तुम वुचान प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K ये सॉन्ग ब्रोह तो ब्रेक गो यही कत करान कि क्रिएटिविटी या तख्लीकियत यह तिमन आम चीज़न, मामूली चीज़न गैर मामूली बनावा। यथे कन क्रिएटिविटी या तख्लीक इंसान सज कि साद हरफन दिस अम सो शक्ल तो सो अनहार यथ खतती वन, यानी साद अल्फाज अलिफ बे पे जीम यम तम अनमान तम खूबसूरती सान लेखन यम पत सान सकाफत तमदन तमीर फन तम अहम हिस्सा बनान कि यमो बगैर तम तमीर या तम सकाफत बिल्कुल अथन बासान तिथ बासान कि जन यमन कह शूबे यमो खतती सो शूब लगान कि यह तूत पख्त तो तूत पायदार बसान कि वचन वल अगर आज ब्रो सास बद वरी तो सो खतती कर्म आज तो दिल सठा महजूज तो सठा खुश गसान, चश्मन सठा मज लगान, सही बासान कि यह खतती कर आमस करने। अमिक यम रमूजात क्या आज अस तशरीफ फरमा ज खतात नाजरीन यमो अरबी खतती मज पन शौक तो जोक पो तो पत लोबुक तथ मज हुसन तो युस फन अथ मज कर तरक्की त हासिल। दर हालांकि यहज असल जिंदगी असल शोब तम मुख्तलिफ, मगर अस शौकस पे पत मेहनत कर अस तशरीफ फरमा मानी दशन तरफ कैलीग्राफी आर्टिस्ट जाहिद अहमद वानी। अस्सलाम वालेकुम, खैर मकदम। तो मानिस खोज तरफ फैसल बशीर यम कैलीग्राफी आर्टिस्ट तह दोनवनी हूँ प्रोग्राम में खैर मकदम। नाज़रीन गोड़ यमन करो तारुफ कि अजिक मेहमान कम यह जिंदगी हवाल तरो कत, मगर गोड़ मे चीज तह शेयर कर सह गो यमन दोनवनी दरमियान यानी जाहिद सोबस दरमियान तो फैसल सोबस दरमियान रब्त, यानी यम पान वन उस्ताद तो शागिर्द। यथ आम रस्म यह कि उस्ताद आसान सह वुमर ज्यादा आसान तो शागिर्द वुमर कम आसान, मगर ये तरतीब उलट। यम जाहिद साहब वैसे फैसल सोबन खुद कम, तो मगर सह कॉन्सेप्ट कि उस्ताद हे हमेशा वैसे ज्यादा सह यमो फुटरोमुत। जरूरी यह कि तजुर्बे गस आसन। ये जाहिद सोब वैसे कम मगर यह पायदारी तो पुख्तगी यीस ठीक कि अम बनो पन्ने वैसे खुद कम फैसल वैसे खुद ज्यादा फैसल सोब पन शागिर्द। ये फैसल सोब यह खुद वैसे ज्यादा, मगर यह शौक यह वल वल सह जवान ये पुख्तगी हज तो ये जवान शौकी हज मिल चार आज कैलीग्राफी आर्ट्स किन सूरतन मज तह दोनवनी हूँ बेक फिर खैर मकदम। जाहिद सोब गोड़ गो तह कुन पन ज़ाती तारुफ करने। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें यहाँ पर मदद किया। मेरा नाम जाहिद रशीद है और मैंने अपनी स्कूलिंग जो है वो लोकली स्कूल में की थी अप टू 8th, फिर हायर सेकेंडरी गांधरबल। हाँ जी गांधरबल, क्योंकि मेरा ताल्लुक भी गांधरबल से ही है, गांधरबल नाम है उसका। तो गांधरबल से करीबन ये हमारे यहाँ से गांधरबल 3 किलोमीटर है। तो फिर वहाँ पर हायर सेकेंडरी के बाद डिग्री कॉलेज गांधरबल ही सारा कुछ मेरा जो एकेडमिक है वो वहीं पर रहा। तो उसके बाद एकेडमिक में ज़्यादा आगे नहीं जा सका, तो वहाँ पर ये थोड़ा सा स्टॉप किया क्योंकि मेरे बहुत सारे मशगले रहे हैं। ठीक है। तो इसके बावजूद फिर ये जो मैं आजकल मैं वहीं पर पांदच में है, मुझसे करीबन 2 किलोमीटर दूर स्कूल में काम करता हूँ एज ए कंप्यूटर ऑपरेटर। तो हाँ वहाँ पर तो इसके साथ साथ ही मेरा इसके साथ भी ताल्लुक रहा है कैलीग्राफी के साथ। ठीक। फैसल अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। मेरा नाम फैसल बशीर है, मैं श्रीनगर के ब्रह्मना इलाके से ताल्लुक रखता हूँ और मेरी स्कूलिंग जो है इकबाल मेमोरियल इंस्टीट्यूट से हुई है और उसके बाद मैंने इस्लामिया कॉलेज में जो है अपनी डिग्री कंप्लीट की बायोकेमिस्ट्री में
اور پھر میں ڈپارٹمنٹ آف پوسٹس میں اپوائنٹ ہوا اور ابھی میں اپنی خدمات میں انجام دے رہا ہوں. اچھا یہ گو تہند ذاتی زندگی وۄنۍ پرٛژھو أسۍ تۄہہِ أزکہِ ییٚمہِ ٹاپِکہِ رِلیٹِڈ سوال زِ اتھ کُن رجحان کِتھ کٔنۍ بڑیو تۄہہِ دۄنوٕنی چھُ یہِ کامن سوال بیٚیہِ یہِ کہِ پانہٕ ؤنۍ یُس تۄہہِ رابطہٕ گوٚو قٲیِم یہِ کِتھ کٔنۍ گٔے قٲیِم گۄڈٕ کٔرِو تُہۍ شروع تَمہِ پتہٕ. جی میون شروع ایکچولی 2012 میں یوٹیوب کا ویسا تو اس ٹائم سوشل میڈیا کا اتنا یہ نہیں تھا تو اثر اوس نہٕ تیوٗت ہاں تیوٗتاہ اثر اوس نہٕ کِہیٖنۍ تہٕ اتھ منٛز گوٚو یہ چیز کہ میں اپنی ہینڈ رائٹنگ امپروو کرنا چاہتا تھا. میرے ذہن میں یہی تھا کہ ہینڈ رائٹنگ اس ٹائم تو کیلیگرافی کا کوئی کنسپٹ نہیں تھا میرے ذہن میں, نہ کہ یہ پتا تھا کہ اس کو کیلیگرافی کہتے ہیں. تو پھر جو ہی میں سرچ کرتا گیا تو مجھے کوئی پاکستان کے آرٹسٹس نظر آئے اس پر, وہاں پر فائن آرٹس کا یہ ہے تو وہاں پر وہ سکھاتے تھے نستعلیق, اس کو اردو کہتے ہیں, جو وہ رسم الخط نستعلیق ہے. تو وہاں رسم الخط نستعلیق. ہاں جی, کیونکہ جو ہمارے یہاں پر لینگویجز ہوتی ہیں ان کو لکھنے کا جو اگر ہم اس کو تھوڑا سا بیک جائیں گے تو ہم نے کئی بار پڑھا ہوگا اردو میں بھی اظہار خیال کے دو میجر طریقے ہیں کہ ایک تو ہے تحریر کا اور دوسرا ہے تقریر کا. تقریر کا جو ہم کرتے ہیں تو وہ آلریڈی وہ لینگویج بن جاتی ہے. تحریر کا جو سلسلہ اور تحریر کا جو سیکشن ہے وہ ہم نے پورا ایلیمینیٹ کیا تھا جس میں کیلیگرافی آتی ہے, کیونکہ تحریر سے ہم اپنے خیالات کا اظہار کر سکتے ہیں تو بول کے. میں بھی آپ کے ساتھ بات کر رہا ہوں, ہاں میں آپ کے ساتھ بات کر رہا ہوں تو یہ تقریر بالکل. ہاں اگر آپ لکھ کر دوں تو وہ بن گئی تحریر بالکل. تو اس چیز کو ہم رسم الخط کہتے ہیں, اس لینگویج کا رسم الخط. یہ خالی اردو یا عربک میں نہیں, ہاں ہر کسی میں, کیونکہ اگر ہم دیکھیں گے اردو یہ انگلش میں تو وہاں پر جو رسم الخط یہ ہوتا ہے اسکرپٹ جس کو ہم کہتے ہیں وہ رومن اسکرپٹ ہوتا ہے. دیوانگری یہاں پر ہوتا ہے, کہاں پر؟ انڈیا میں نہیں, انڈیا میں, کیونکہ ہم یہ جو ہے نا ہندی جس کو کہتے ہیں وہ دیوناگری میں ہوتا ہے. کیونکہ یا جو یہ ہمارا ہے کشمیری, پہلے لکھا جاتا تھا خط شاردا میں, بالکل شاردا میں لکھا جاتا تھا. پھر جب یہاں پر انفلوئنس رہا مغلز کا اور ان کا تو اس ٹائم پر اس کو بھی شفٹ کیا گیا نستعلیق میں. آج ہم کشمیری بھی لکھتے ہیں تو نستعلیق میں لکھتے ہیں, اردو لکھتے ہیں تو نستعلیق میں لکھتے ہیں, جس کو میر علی تبریزی نے تقریباً 14-15 سینچری میں اس کو ایجاد کیا تھا دوسرے رسم الخط کو ملا کر. کیونکہ اس کا اگر ہم دیکھیں گے تھوڑا سا تو یہاں پر ہم نستعلیق جو اس کو کہتے ہیں تو یہ دو ورڈ سے بنا ہے, نسق اور تلیق سے. یہ پچھلے زمانے میں, اس سے پہلے کے زمانے میں یہ دو اسکرپٹس تھے. اچھا, نسق اور تلیق. ہاں نسق اس طریقے سے ہم جانیں گے جو ہم قرآن کریم جو ہمارے یہاں پر ہوتا ہے نا, گھر میں ہوتا ہے وہ دیکھتے ہیں تو وہ نسق میں لکھا ہوتا ہے. زیادہ تر جو عرب سے آتے, سعودی عرب سے پرنٹ کر کے آتے ہیں وہ پہلے کیلیگرافر لکھتے ہیں تو پھر اس کی یہ کاپیز تو وہ ہوتا ہے نسق. وہاں پر نسق استعمال کیا جاتا ہے قرآن کریم لکھنے کی, کیونکہ اس جو رسم الخط اس کو بنایا ہی گیا تھا کس کے لیے؟ قرآن کریم لکھنے کے لیے, کیونکہ اس سے پہلے قرآن لکھا جاتا تھا اس کو کوفی کہتے تھے. تو پھر یہ جو یہاں پر ہیں وہ نسق اور تلیق جو فارسی لکھتے تھے ہاں اس سے مکس کہا یہ جاتا ہے کہ تھوڑا سا مطلب ہمارے ذہن میں آنا چاہیے کہ کہا یہ جاتا ہے کہ 14 مہینے یہ غار میں رہ کر میر علی تبریزی نے اس کو کیا تھا, ایجاد کیا تھا اور اس میں نئی جدتیں لائی تھی. تو اس لحاظ سے تو ہم دیکھتے نہیں اس کو, تو ہم خالی اس کو دیکھتے ہیں ایسے ہی چلو یہاں پر یہ ہے وہاں پر وہ ہے. تو ہم نے تحریر کا جو تھا وہ پورا سیگمنٹ اگر ہم دیکھیں گے ہماری اردو لکھنے میں اس کا بھی بہت ساری کوتاہیاں رہتی ہیں, کیونکہ اگر میں لکھوں گا تو میری تربیت بھی اسی لحاظ سے ہوئی تھی کہ اگر ہم نارمل ہینڈ رائٹنگ لکھیں گے نا تو اس میں بھی ہم کئی سارے غلطی لکھیں گے. ہمیں یہ پتا نہیں اگر میں کہوں گا کہ کشش لکھنے کو کہ شین لکھنے کو تو اس میں کتنے دندانے بنانے ہیں تو ہم کاؤنٹ کرتے جائیں گے 1 2 3 4 5 6, لیکن ویسے نہیں ہے کیونکہ اس کا ایک پورا سائنس ہے, اس کو پڑھنے کی پوری ضرورت ہے. اس سلسلے میں نستعلیق میں میرے استاد رہے مرحوم ڈاکٹر ریحان انصاری صاحب, وہ ہندوستان کے تھے, بہت ہی نامور تھے کیونکہ وہ پیشے سے تو وہ ڈاکٹر تھے تو لیکن ہمیں سکھاتے تھے یہاں پر, کیونکہ ہم نے ایک گروپ بھی کیا تھا اس کا نام تھا خطاط الہند. میں اور میرا ایک دوست تھا, میں وہاں پر عربی رسم الخط سکھاتے تھے اور پھر وہ تو اسٹوڈنٹ ہی رہا تھا میرا بھی, لیکن اس نے کہا تھا کہ اب ہم اس کو تھوڑا سا انڈیا میں یہ کریں گے, اس کے پروموٹ کریں گے. لیکن وہ ڈاکٹر ریحان انصاری صاحب اس نے اس میں کافی یہ لی انٹرسٹ لیا. اس نے پھر کہا کہ اگر آپ سیکھنے
طلب رکھتے ہو تو میں سکھانے کے لیے تیار ہوں. تو پھر اس نے بہت سارے ایسے رموزات میرے ساتھ شیئر کیے ہیں. اگر ان چیز کو اگر یہاں پر کہیں گے تو مجھے لگ رہا ہے کہ ہفتہ وار سلسلہ بن جائے گا. کیونکہ تو پھر اس وجہ سے آپ کا شوق ہوا کہ آپ ہینڈ رائٹنگ گھن تو کریکٹر پہلا تو ایسے ہی تھا کہ ہینڈ رائٹنگ صحیح ہو جائے, لیکن جو ہی میں نے یوٹیوب پر دیکھا تو وہاں پر مجھے کچھ دوسرا سا نظر آیا. پہلا ہی میرا جو ویڈیو ہے وہ دیکھا ہے میں نے, اسی کا جو میری انسپائریشن بھی بن گئی اور جو میرے استاد گرامی بن گئے ان کے ساتھ بھی پھر میں نے رابطہ جوائن کیا. تو رابطہ جوڑا میں نے اس کے ساتھ, تو وہ ہیں عباس البغدادی صاحب. عباس البغدادی مشہور و معروف خطاط جی, لیکن میں ان کو ابھی ان کو کہا جاتا ہے سلطان الخطاطی, تو وہ بغداد میں رہنے والے تھے. ان کے ساتھ کیسے تعلق تم سے تو سمکھیامت یا نہیں, آن لائن میرا ان کے ساتھ ہے. پہلے تو فیس بک سے, کیونکہ میرا ان کے ساتھ قریباً 2-4-5 سال کا یہ ہیں. تو پہلے فیس بک سے تھا, تو پھر انسٹاگرام سے, آج کل انسٹاگرام پہ بات ہو رہی. اور میرے ان کے علاوہ بھی ہانی الگامدی صاحب ہیں. ہاں, وہ میری کریکشن ہوتا ہے. یتھے کھانا چیز بناوان چھو یا کھانا چیز لکھان چھو یا خطاطی کران چھو تسی خاطر چھو تھی تمن سوزان. ہاں, اس کا ایک پورا فیز جو چلتا ہے وہ ایسے چلتا ہے کہ پہلے جو سیکھتے ہیں اس ٹائم کرانی چاہتی ریگولرلی کرانی پڑتی ہے. تو پھر جب ایک پوائنٹ ایسا آتا ہے کہ جب آپ میں وہ نکھار آتا ہے اور آپ میں وہ بات آ جاتی ہے, تو پھر کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو ٹیکنیکل چیزیں ہوتی ہیں اور باریکیاں ہوتی ہیں, چھوٹی چھوٹی باریکیاں. جی فیصل جی, آپ سے بھی جاننا چاہیں گے کہ آپ کو کتنا وقت ہو گیا کیلی گرافی کرتے ہوئے, اور آپ کیلی گرافی کی طرف کیسے مائل ہو گئے؟ جی میں بیسکلی بالکل تیوان بہت بیسکلی سوشل میڈیا ونکس رجحان بہت اکہ لٹہ اتھے کنی انسٹاگرام چلاوان تو اتہ بہت یمے کیلیگرافیز آسان وچھان, اتہ وچھ مےٚ اکھ ناوا زاہد, تو یم پین نیم یوز کران مدنی زاہد. تو مےٚ وچھ شاید یہ کٲشِر چھِنہٕ کینٛہہ کیازِ اتھ اوس نہٕ کٲشُر باسان کِہیٖنۍ نہٕ. تہٕ ییٚلہِ مےٚ یِہُنٛد آرٹ ؤرک وٕچھ, مےٚ کٔرۍ یِہِنٛدۍ یِم فوٹوگرافس وغیرہ یِمو اپلوڈ آرٹ ؤرک پنُن اوس کوٚرمُت پننِس پیجس پٮ۪ٹھ. ییٚلہِ مےٚ سُہ وٕچھ تہٕ بہٕ گوس بڑٕ اِمپرٮ۪س. تہٕ پتہٕ وٕچھ مےٚ لوکیشن مگر یِمن گاندربل. مےٚ دوٚپ یہِ چھُ اَسہِ ییٚتنسٕے تہٕ بیٚیہِ چھُنہٕ اورٕ یورٕ دوٗر چھُنہٕ کینٛہہ, تہٕ بہٕ کیازِ کرنہٕ یِمن کانٹیکٹ. تہٕ مےٚ کوٚر فٔسٹ کانٹیکٹ یِمن کوٚر سلام خٲر پٲٹھۍ دعا گوٚو اورٕ یورٕ. تہٕ یِم ٲسۍ بڑٕ بہٕ اوسُس بڑٕ ایٖگر یِمن مِلنہٕ خٲطرٕ, تہٕ یِمو تہِ کوٚر بالکل اصل پٲٹھۍ ریسپونڈ. یِمو ووٚن دوٚپُن تُہۍ یِیِو تہٕ پرواے چھُنہٕ کینٛہہ. أسۍ ٲسۍ پتہٕ بہٕ بیٚیہِ چھُ مےٚ بیٛاکھ اکھ سٲتھی, تہٕ أسۍ ٲسۍ اِکوٹے کھسان پتہٕ یور گاندربل. یِہُنٛد گرٕ ٲسۍ أسۍ گژھان. بالکل أسۍ ٲسۍ گاندربل پتہٕ کھسان کُنہِ وِزِ صُبحس کُنہِ وِزِ شامس بیٚیہِ ویٖک ڈیزن پٮ۪ٹھ. تہٕ ییٚمہِ وِزِ یِتھ پٲٹھۍ فرصت یی ہے تو پتہٕ ٲسۍ یِمن سمکھان, اور پھر ہم جو ہے ان سے ہم نے اسٹارٹ کیا اپنا رابطہ اور کام اسٹارٹ کیا ہم نے اپنا. اور پھر انہوں نے ہمیں دھیرے دھیرے پہلے تو ایز یہ کیلیگرافی کر بہٕ اکھ چیٖز عرض کہ یہ اَسہِ ٲس راے یہِ چھُ پریکٹس, مگر یہ چھُنہٕ پریکٹس کینٛہہ, یہِ چھُ ایز اے سبجیکٹ پرُن آسان. تہٕ سُہ ننیو اَسہِ زاہد صٲبس نِش. یِمو ییٚلہِ اَسہِ انٹروڈکشن دیُت کیلیگرافی, 3-4 دۄہن چھُنہٕ اَسہِ قلمس اتھ لوگمُت نہ کاغذس. اَسہِ چھُ صرف بوٗزمُت تہٕ پننہِ جایہِ ذہن نشین کوٚرمُت کتھ. بالکل تِم آسہٕ نصیحت اتھ متعلق کہ پتہٕ کوٚر اَسہِ وارٕ وارٕ سٹارٹ. بالکل پتہٕ کٔر اَسہِ وارٕ وارٕ سٹارٹ. یہِ چھِ میٲنۍ ؤرک بُک, ییٚتہِ پٮ۪ٹھ اَسہِ سٹارٹ کوٚر باضٲبطہٕ آیہِ ؤرک بُک اکھ کمپایل کرنہٕ, تہٕ یہِ چھُ مےٚ یِتھ پٲٹھۍ سٹارٹ کوٚرمُت. الف بے سے ہم نے بالکل سٹارٹ کیا ہے. الف بے سے یِم چھِ سٹارٹنگ, اور پتہٕ کِتھ کٔنۍ چھِ یِوان اتھ وارٕ وارٕ بالکل سٹروکس ہیٚچھنہٕ خٲطرٕ اور یہِ ہیٚچھنہٕ خٲطرٕ سورُے چھُ یہِ وار وار ورک بک شروع ایسے کیا. ہاں بالکل, یہ شروعات کے دنوں کا ہے, اور پھر دھیرے دھیرے جو ہے. گۄڈٕ صاحب ضمنی اکھ سوال فیصل صٲب, چوٗنٛکہِ اَسہِ کوٚر گۄڈٕ تہِ عرض کہِ یِہٕنٛز وٲنٛس چھِ تُہٕنٛدِ خٲطرٕ. بالکل ڈانٹان ٲسۍ یا تۄہہِ یِم دوران ہیٚچھنہٕ کِنہٕ اُستادی یُس مطلب اُستاد سُنٛد تہٕ سُہ رِشتہٕ تتھ منٛز تھوڑا ترٛوشر ووشر تہٕ تۄہہِ نہ بالکل نہٕ کِہیٖنۍ. یِم چھِ بڑٕ نہایت نادم اور یِم چھِ بڑٕ نرم. چلو ماشاء اللہ. خیر أسۍ گژھو وۄنۍ اصل موضوع تھوڑا ماحول کو اچھا کرنے کے لیے میں نے پوچھا, یُس یہ عربی خطاطی چھُ امیُک تواریخی پس منظر اگر أسۍ وٕچھو یہِ کتہِ آو, امیُک وجوٗد کیاہ چھُ, امیِکۍ کینٛہہ بٔڑۍ ناو تِتھۍ ییٚمہِ سۭتۍ اَسہِ امِچ اصل زان گژھِ ہا یہِ چھُ کیاہ, یہِ چھا بس کینٛہہ لیکھنُے یوت کیاہ, یا امیُک یُس اصلی پس منظر چھُ سُہ کیاہ چھُ؟ اگر أسۍ اتھ ہسٹری منٛز گژھو پتھ کُنتھ, اتہِ وٕچھو أسۍ یہِ چیٖز کہِ اگر أسۍ گۄڈٕنیتھٕے کرو ذِکر کہِ حضوٗر پاک صٲبن تہِ ووٚن دوٚپُکھ ہے گۄڈٕ ہسا آو بناونہٕ قلم. ٹھیک, تو تواریخ وہاں سے اسٹارٹ ہو رہی ہے. تو قلم اور لوح, تو اس کے ساتھ اس کا کنیکشن جڑتا ہے.
फिर जब अगर हम फिर जब हम इसको थोड़ा सा आगे ले जाएंगे, हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ऐसे पैगंबर गुजरे हैं जिन्होंने कलम का इजाद किया और कलम से लिखना स्टार्ट किया। फिर उसके बाद अगर हम ये देखेंगे कि कातिब वही जो थे वो भी कैलीग्राफर्स थे। अब हम आज के दौर का कैलीग्राफर और उस दौर का वो कातिब हम मैच नहीं कर सकेंगे, लेकिन उस तब से लेकर यहाँ तक बहुत सारे कैलीग्राफर्स गुजरे हैं जिन्होंने इसमें कंट्रीब्यूट किया है, जिन्होंने इसमें अपना खून पसीना इसमें शामिल करके इसको एक नई ये दी है, पहचान दी है, एक नई शक्ल दी है, शक्ल सूरत दी है। तो अब अगर हम देखेंगे तो वही के आते ही तो फिर वो हुजूर पाक जब भी उनको करते थे डिक्टेट, तो ये भी हमारे यहाँ पर एक ये है कि वही आती किस्में थी, वो हरफों में नहीं आती थी, फिर इनको हरफों में भरना, उनमें पिरोना। तो ये फिर कैलीग्राफर्स का काम आ गया वहां पर। तो अगर हम देखेंगे दरख्तों की छालों पर लिखा जाता था, पत्थरों पर लिखा जाता था, तो उस सिलसिले में वहां पर कैलीग्राफी स्टार्ट होती है। हमारे यहाँ पर जब हम कैलीग्राफी की तवारीख देखते हैं तो उसमें वहां से स्टार्ट करते हैं कि कातिबे वही जो थे उन्होंने ही इसमें ये किया, क्योंकि जो हम कहते हैं कि नेसेसिटीज है मदर ऑफ इन्वेंशंस, क्योंकि जो जरूरत पड़ती गई वो चीजें आती गई। लेकिन अरब में ऐसा भी देखा जाता है कि दौर नबूवत से पहले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले भी खतात मिलते थे या ईसाइयत के भी कुछ खतात मौजूद थे, क्या उसके असरात उन पे थे या उरूज इस बात मिला कि नबूवत आई, फिर वही आई, फिर कुरान लिखने की जरूरत भी पड़ी या अहादीस को हमने फिर रकम या जमा करने की जरूरत पड़ी? मैं इसको इस सिलसिले में ये कहना चाहता हूँ कि यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो उससे पहले जो ये थी तो वो पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट चलता था। मतलब थोड़ा सा उनको अगर हम देखेंगे इजिप्शियन सिविलाइजेशन में वहां पर पिक्टोग्राफिक जिसको बॉस्टोफेरेडियन स्क्रिप्ट कहते हैं, तो वो वहां पर यूज होता था। लेकिन हम यहाँ पर इसलिए यहाँ से जिक्र करते हैं क्योंकि इस्लामिक गोल्डन एज जो स्टार्ट हुई थी वो हुजूर पाक की आने के 12th सेंचुरी में, तो वो हर किसी शोबे में उरूज में कल्चरल भी, रिलीजियस भी, कॉन्क्वेस्ट भी हुए और यहाँ पर सकाफती पहलू भी थे, हर किसी एतबार से साइंस में, मेडिकल साइंस में और बाकी शोबों में भी बहुत ही उरूज पाया उस टाइम, क्योंकि गोल्डन एज कहा ही जाता है इसको। तो कैलीग्राफी में भी यही पाया गया था। तो वहां पर क्या हुआ था कि वहां पर उससे पहले जो स्क्रिप्ट्स थे वो इतनी मकबूल ये नहीं थे, क्योंकि कुरान से इसकी निस्बत जुड़ गई किसी चीज के साथ। जब बकर और आल इमरान आए तो फिर बाकियों का क्या औकात रहेगी। वही चीज है, क्योंकि इसकी निस्बत किसके साथ जुड़ी? कुरान करीम से। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे कि ड्यूरिंग इस्लामिक कॉन्क्वेस्ट जो हुए थे, जो कि होली वार्स हुए थे मुख्तलिफ इन पर, तो वहां पर अगर हम देखेंगे तो पहला ही क्या होता था, वहां पर कुरान करीम वहां पर इंट्रोड्यूस करवाना, दूसरा वहां पर कातिब होते थे, बिल्कुल, क्योंकि वो एक तो कुरान पढ़ना और दूसरा लिखना। हमारे यहाँ पर आज भी देखे जाएंगे कि हम खाली फोकस करते हैं कुरान पढ़ने और पढ़ाने पर, लिखने लिखाने पर कोई फोकस ही नहीं रहता है। सुल्ह हुदैबिया जैसा मुआहदा वो भी हजरत अली के हाथ से लिखा हुआ है, वो भी एक हजरत अली का कहा जाता है कि वो पहले कैलीग्राफर्स थे। अच्छा, उन्होंने इसके ज़िम्मे में लिखा है कि कैलीग्राफी एक हुस्न है, एजाज है, और इसमें मशक ही इसका अच्छा हकीकी राज है। मतलब इस एतबार से उन्होंने लिखा है कि अरबिक में कोट है, तो वहां पर मैं कह रहा हूं कि ये जो फिर इसमें कुफिक जो स्क्रिप्ट था ना, पहले कुरान करीम कुफिक में लिखा जाता। ठीक, जिन रस्मुल खत को भी जिस ये मैं आप माजरत खा हूँ यहाँ रोकने के लिए, क्योंकि अच्छी कह जिम्मेवारी आसान वक्फ इस करो ये कत मुकर्रर की ये कुछ स्क्रिप्ट ओस नाजरीन गोड़ ये वक्फ तम पत करो पन्निस मेहमान से कत बात बेमुकर्रर। हॉलमार्क ज्वेलरी की वाहिद ज्वेलरी दुकान UR ज्वेलर्स। हॉलमार्क ब्रांडेड ज्वेलरी, उम्दा डिजाइनिंग और गारंटेड बेस्ट प्राइस। तो याद रखिए UR ज्वेलर्स, शाहरी खास, नालेमा रोड, काजी कदल, सराफ कदल, श्रीनगर। मुल्क का नामवर IVF सेंटर वरदान अमृतसर जालंधर में हजारों बे औलाद जोड़ों के घरों में औलाद की खुशी का चिराग जलाने के बाद अब पिछले 2 सालों से वादी कश्मीर में वरदान के डायरेक्टर डॉक्टर वरीश और उनकी डॉक्टरों की टीम की निगरानी में औलाद की खुशी मयसर हुई है। जो सालों से औलाद की खुशी के लिए तरसते थे, तशरीफ लाइए वरदान IVF सेंटर, मगर मलबाग, श्रीनगर। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814 021 991। क्या
आप शुगर, कोलेस्ट्रॉल और कब्ज से परेशान हैं? आपकी ये परेशानी दूर करने के लिए वेदांत हर्बल लेकर आया है DC 99 प्रीमियम आयुर्वेदिक जूस। अपने और परिवार की सेहत की भरपूर हिफाजत के लिए खासकर डायबिटिक पेशेंट्स इस्तेमाल करें वेदांत का DC 99 जूस। ये जड़ से रोग मिटाए और आपकी शुगर लेवल को हर वक्त कंट्रोल में रखेगा। वेदांत DC 99 जूस वादी के हर यूनानी स्टोर पे दस्तयाब है। फुटवेयर इंक्वायरी कॉल ऑन 7006949946। सर्दियों में आपका गर्म साथी कंपेनियन मार्क ऑफ एक्सीलेंस लाए हैं कश्मीर के सर्द मौसम के लिए खसूसी गर्म और दिलकश कंपेनियन थर्मल्स फॉर लेडीज, जेंट्स एंड किड्स, कंपेनियन ट्रैक सूट्स, कंपेनियन जैकेट्स, कंपेनियन प्योर वूलन स्वेटर्स और भी कंपेनियन की मुख्तलिफ अक़साम वादी कश्मीर के हर मशहूर व मारूफ स्टोर्स पर दस्तयाब है। कंपेनियन मार्क ऑफ एक्सीलेंस। एक बार फिर से खैर मकदम करते हैं आप सभी का प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K में। नाजरीन, आज हमारे प्रोग्राम में तशरीफ फरमा है कैलीग्राफर, आर्टिस्ट, इनसे मजीद और भी बातें होगी, लेकिन अभी वक्त हो जाता है अखबारात की सुर्खियां शामिल करने का। सबसे पहले पढ़ते हैं अंग्रेजी रोजनामे से ये खबर। एक्टिव सिटीजनरी इज मोर पावरफुल वेपन अगेंस्ट करप्शन। LG अटेंडेंस इनॉग्रल फंक्शन ऑफ विजिलेंस अवेयरनेस वीक। मेरे पास उर्दू अखबार है, रकम तराज है, लिखते हैं कि इंतखाबात जमहूरियत का शनाख्ती निशान है, नताइज पर अवाम का एतमाद बुनियादी अंसर, इलेक्शन कमीशन। इसी अखबार से एक और सुर्खी है, वादी के पहाड़ी इलाकों में हल्की बर्फबारी का आगाज, अगले 18 घंटों के दौरान मौसम जूं का तू रहने का इम्कान। जी अगली सुर्खी उर्दू रोजनामे से, वादी में जाफरान की पैदावार में 30% इजाफा दर्ज। इस पे जाफरान के यहाँ एक बहुत खूबसूरत तस्वीर छपी है एक अखबार पे, इसके नीचे जो लाइन वो मैं पढ़ना चाहूंगा टाइटल कि नन्ही परियां वालिदैन की मदद करते हुए ज़ैफ़रान के शगुफ़े चुनने में उनकी मदद कर रही है। ये नन्ही परियां खुद भी ज़ैफ़रानी होती यम शुकांग पोशन हिंद पे सठा मोल आसान पत ये पन्निस मलिस माज मदद करान बिलखसूस ये कूर पन्निस मलिस कजा रफीक तो शफीक आसान। इसकी ये तस्वीर जिसने भी खींची है बहुत ही खूबसूरत है। जी आप भी देखिए हो मेरा। खैर मेरे पास अंग्रेजी अखबार है, इससे मैं ये खबर लेना चाहूंगा कि नो वन इंडल्जिंग इन द करप्शन विल बी स्पेयर्ड, कटिंग एज टेक्नोलॉजी एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म स्ट्रेंथनिंग द सिस्टम। LG इसी अखबार से एक और खबर कि कश्मीर विटनेसिंग द सीवियर पावर कट्स, द KPDCL promises the better electric supply throughout the winter। जी Yes, one more news from English newspaper. 58% households in J&K provided tap water under Jal Jeevan Mission reports। Yes. मेरे पास उर्दू अखबार है, लिखते हैं कि डायरेक्टर जम्मू एंड कश्मीर EDI ने शुपियां में जारी तरक्की प्रोग्राम का मुआयना किया, नौजवान मुख्तलिफ सरकारी स्कीम और इकदाम का फायदा उठाएं। एक और खबर इसी अखबार से, जम्मू और कश्मीर के कारीगरों को मार्केटिंग के लिए AVSA स्कीम कौमी प्लेटफॉर्म फराम करती है। जी मेरे पास है आखिरी अंग्रेजी रोजनामा, इस पे ये खबर शाया हुई है। यूनिटी रन प्लेज एंड एग्जीबिशन organized at JU। One more news from this paper. After India's defeat, Pakistan's qualifying chances almost over। जी मेरे पास उर्दू अखबार है, आखिरी अखबार, लिखते हैं कि वादी में सरमाए आयाम के दौरान नए स्कूल अवकातकार सुबह 10 बजे से दिन के 3 बजे तक कामकाज होगा। जी हम बात कर रहे थे हमारे जो मेहमान हैं जाहिद अहमद वानी साहब और फैसल बशीर साहब, लेकिन हमें मालूम है नाज़रीन के तासीस और तालीम के जो रमूज़ात है और हम आप तक हमेशा पेश करते और इस सिलसिले में हमने एक सेगमेंट की तैयारी की होती है जिसका नाम गुड मॉर्निंग एजुकेशन है। ये सेगमेंट आपकी हुजूर में पेश करते हैं, उसके फौरन बाद जो हमारे मेहमान हैं उनसे गुफ्तगू का जो सिलसिला है वो जारी रहेगा। गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। आज हम जो बात करेंगे, देखिए जिंदगी हर किसी के लिए एक जैसी नहीं रहती, अप्स एंड डाउन लाइफ में आते हैं। कभी इमोशनल सेटबैक आता है और कभी प्रोफेशनल सेटबैक आ जाए या एकेडमिक हो जाए। तो लाइफ में जब भी ये सेटबैक्स आते हैं उनके खिलाफ उठना, बाउंस बैक करना, आप देख लीजिएगा, उसको कहते हैं रेजिलेंस। आप देख लीजिएगा व्हाट इज दैट रेजिलेंस और उससे हमें क्या फायदा है। रेजिलेंस किसको कहते हैं? आवर एबिलिटी टू बाउंस बैक, हम वापस करें जब हम हालात से कैसे मुकाबला करें। वो इमोशनल भी हो सकते हैं या बाकी चीजें भी हो सकता है। उनके साथ हमें प्रेशर में नहीं आना है, प्रॉब्लम को देख के उसके नीचे दबने जाना है। कुछ लोग उसके नीचे दब जाते हैं, कुछ प्रॉब्लम को क्या समझते हैं, चैलेंज समझते हैं और उस चैलेंज को ओवरकम करके कामयाब हो जाते हैं। वी डोंट हैव टू ब्रेक डाउन। हमें
ऐसे देखिए जापान में एक है पोट्री का, वहां पे अगर जब कोई वो आर्ट है, वो जब भी कोई चीज टूट जाती है तो उसको सोने के पाउडर से वो जोड़ देते हैं, वो दैट इज कॉल्ड, उसको कहते हैं किंसुगी। वो जो कराते हैं वो चीजें बच्चों को कराई जा सकते हैं कि बेटा देखो नई नई चीज बना सकते हो। देखिए जैसे बच्चों को अभी ये दिखाया जाता है कि बेटा जरा इसको नीचे गिरा के देखो, वो जब भी गिर जाता है वो वापस उठ जाता है। छोटे बच्चों को, बड़ों को वही वो वाला जो मैंने आपको बताया वो वाला कराया जा सकता है, एक्सरसाइज कराई जा सकती है। अब देखिए ये बच्चे गिराने की कोशिश को कर रहे हैं, पकड़े गिरता नहीं, वापस खड़ा हो जाता है। अब इस तरीके से बच्चों को एक चीज दिमाग में तो जाता है कि नहीं व्हाट इज दिस, ये गिराएंगे लेकिन वापस आएगा। हमें भी इसी तरीके से आना है कि वापस गिर गए, गिरना नाकामी नहीं है, गिर के ना उठना नाकामी है। ये प्रोसेस हमें सिखाना है बच्चों को। ये छोटे हों बड़े हों, उनको अलग अलग तरीके से वर्कशॉप में कराया जा सकता है। बारिश आ रही है, हम उसको रोक तो सकते नहीं है, हमें निकलना पड़ेगा। देखो ये कहते हैं फॉलिंग इज नॉट फेलिंग, द मोमेंट यू क्विट यू फेल। देखिए ये हालात तो आएंगे, किसी से भी, किसी भी कामयाब आदमी को आप पूछिएगा। देखिए बच्चा जब रेंगता है, उठने की कोशिश करता है तो गिर जाता है, पर उसको हम ये नहीं कहते तो बस गिर के ऐसे रो, जितनी बार के हम तालियां देते हैं, कोई बात नहीं बेटा। ये जो फॉलिंग है ना, इज द प्रोसेस। आपको अचीव करने के लिए, कामयाब बनाने के लिए बेटा यू विल हैव टू गेट अप अगेन अगेन एंड अगेन एंड अगेन। जितने कामयाब लोग हैं आप देखिएगा, थॉमस एडिसन 10,000 बार फेल हो गया, मगर उसके लिए एक चीज चाहिए, हमारा सपोर्ट। जैसे ये देखिएगा हंस अपने बच्चों के पास वही है, ऐसे हमें टीचर्स को, हमारे मां बाप को ऐसे रहना पड़ेगा। बच्चा गिर गया कोई बात नहीं, मैं हूं, वो उनको रिलेशन बिल्डिंग सिखाइएगा कि हम हैं आपके पास। भले आप वैसे सहारा न दें, लेकिन आपकी बात, आपका वहां प्रेजेंट होना, उनको ये चीज देना, एनकरेज करना, ये बहुत जरूरी है। दे, बिकॉज हम बच्चे को उंगली तो दे सकते हैं, चलना उसको खुद पड़ेगा। देखिएगा ये हंस के बजाय एंड पे सारे आ जाएंगे। ये चीजें जब हम बच्चों को दिखाएंगे कि बेटा गिरोगे तो जिंदगी में अब जरूर, गिरते सारे हैं, नाकामियां होती हैं, लेकिन नाकामी से जो पीछे हट गया तो फेल वापस। अब देखिए ये बियर का बच्चा कितनी मां के साथ बेचारा ऊपर जाना चाहता है, कितनी बार ये गिर जाता है। ये मैंने छोटी करके दिखाई है आपको, ये करीब 10 बार ऐसे करके नीचे आ जाता है, बहुत नीचे आ जाता है, लेकिन मां ऊपर है, बेटा और कोशिश करो, आ जाओगे, तुम आ सकते हो बेटा, यू कैन। अब वो मां जो ऊपर से गुरार रही है, ऐसे अगर हम अपने पेरेंट्स बन जाए, बेटा कोई बात नहीं, आज तुम्हारे नंबर कम आ गए, अगली बार बेटा मुझे पता है, आई नो यू, आप कर सकते हो, एनकरेज कीजिएगा। इंस्टेड ऑफ ये कहिए कि नालायक तुमने क्या कर दिया, कहिए नहीं, तुम कभी नालायक नहीं हो सकते, तुम्हारी एफर्ट्स कम रह गई थी बेटा, अदरवाइज यू कैन, आप कर सकते हो। ये कराया जा सकता है बच्चों को, ये बच्चों को सिखाया जा सकता है थ्रू वर्कशॉप्स। अगर ये स्कूल्स में ये इंटेलेक्चुअल ऐसे प्रोग्राम्स कराए जाएं, ISPD, इंटेलेक्चुअल सोशल एंड पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के प्रोग्राम्स अगर स्कूल में ये कराए जाएं, यू विल सी द रिजल्ट। बच्चों में वो चीज आ जाएगी, वो रेजिलियंस आ जाएगी, वो बच्चे वो कहेंगे कि यस वी कैन डू इट। हमें बच्चों को सिखाना, बेटा कोई बात नहीं। देखिए इमोशनल ट्रॉमा भी आ सकता है, उससे भी कैसे ओवरकम किया जा सकता है। देखिए सेटबैक्स लाइफ में आएंगे, हमें भी आएंगे, हमें भी ये रखना है कि ऊपर वाला है, कोई भी मेहनत जाया नहीं हो जाती है। और ये करने के लिए वही मैंने कहा, इंटेलेक्चुअल सोशल एंड पर्सनैलिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम मस्ट है हर स्कूल के लिए, ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए, ओवरऑल ग्रोथ के लिए। आज आप मुझे दे दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए गुड मॉर्निंग J&K। मकदम करते हैं आप सभी का प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K। मैं यू आर वॉचिंग गुड मॉर्निंग एजुकेशन प्रेजेंटेड बाय डॉक्टर तारिक साहब। तारिक साहब आज बात कर रहे थे रेजिलेंस के मुतालिक, कह रहे थे कि हमें जिंदगी में कभी भी गिव अप नहीं करना चाहिए और हमें अपने चैलेंजेस का सामना करना चाहिए। खैर नाज़रीन, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। हमारे साथ यहाँ पे तशरीफ फरमा है जाहिद साहब और फैसल साहब। जाहिद साहब, आप ब्रेक से पहले बात कर रहे थे कैलीग्राफी के हिस्ट्री के मुतालिक, आप प्लीज उसे कंटिन्यू कीजिए। हाँ जी, मैंने जिक्र किया था कि कैलीग्राफी जो ये है इस्लाम, ये जो कुरान करीम की, इससे पहले क्या था कि कुफिक स्क्रिप्ट चलता था। कुरान करीम पहले कुफिक में लिखा जाता था, क्योंकि कि जो हुजूर पाक साहब ने लिखवाए थे वो ये जो हबश के नाम या रूम के नाम जो खतूत थे वो भी कुफिक स्क्रिप्ट में लिखे जाते, उसको कुफिक मुसहफी कहते हैं। उसके भी बहुत सारे वेराइटीज थे। जो जो ही ये शिफ्ट होता चला गया, फिर दमिश्क, फिर यहाँ नॉर्थ अफ्रीकन कंट्रीज में, या फिर वहाँ से आकर बगदाद में, या बगदाद से आकर फिर तुर्किश में ऑटोमन एम्पायर का जो
तो कैलीग्राफी भी साथ साथ चलती गई, क्योंकि जो भी इसके कैपिटल जो जहाँ पर हो गए थे वहाँ पर रिलीजियस हब भी बनता गया और कैलीग्राफिक आर्ट हब भी बनता गया। वो ऐसे हो गई कि मन असरात पान वही, मतलब इस्लामिक असरात कैलीग्राफी पर तमन मज लेखन। तो मैं यहाँ पर जिक्र कर रहा था कि फिर उसके बाद एक दौर ऐसा आया करीबन 10th सेंचुरी में, 10th सेंचुरी में इब्न मुकल्ला आए, तो उन्होंने एक प्रोपोर्शनैलिटी सिस्टम इसमें ये किया, उसको अल हिंसतुर रूहानिया कहते हैं। तो उसने एक प्रोपोर्शनैलिटी का एक पूरा सिस्टम दिया कि हरूफ को हम किस तरीके हर किसी एतबार से। तो उसने करीबन उस टाइम के करीबन 7 स्क्रिप्ट्स थे, 7 रस्मुल खत थे। तो मैं इसको यहाँ पर एक ये कहता हूँ कि प्री इब्न मुकल्ला पीरियड और पोस्ट इब्न मुकल्ला पीरियड। इसके बाद हम जिक्र करेंगे थोड़ा सा पोस्ट इब्न मुकल्ला पीरियड के बारे में, क्योंकि वहां से कैलीग्राफर्स का ये हुआ था, सफर शुरू हुआ था, वहां से इसमें नई नई चीजें ऐड होती गई। फिर इस इब्न मुकल्ला साहब ने इन्होंने क्या किया था कि इन्होंने ये प्रोपोर्शनैलिटी का सिस्टम दिया था। फिर इसके बाद इनके स्टूडेंट्स में आए थे इब्न बव्वा, 11th सेंचुरी में आए थे। तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने इसको और ज्यादा खूबसूरत बनाकर इसको क्या किया कि उन्होंने ये डॉट्स का सिस्टम दिया कि जिस तरीके से इसको मेजर करते हैं, जिसको हम निजान कहते हैं। जी फैसल जी, आपने अपने साथ ये जो टूल्स लाए हैं, हमें बताइएगा कि इनका इस्तेमाल कैसे होता है कैलीग्राफी में? कलम तारुफ करने तो बम्बू कलम गर्न तो अख पन तरीका गर्नु इत पे जाहिद सबन वनी फरमो कि इब्न बव्वा बस्तान तम पत आय कैलीग्राफर याकूत अल मुस्तासमी तो तिम कोर बेजती अथ कलम स्लैश कट पे ये कट कोर तिम ईजाद याकूत अल मुस्तासमी सबन कर पर्टिकुलर एंगल्स पे चटन और खतस पे डिपेंड करान कि यह कत एंगल्स पे सवाल बेसिक अरकान ये कैलीग्राफी हिंज खतती हिंज तिम क्या तिम अरकान? बेसिक अरकान अमिक सोरे गसान स्टार्ट अक नुक्ता पे, ठीक नुक्ता लेखन अकिस पर्टिकुलर साइज और अकिस पर्टिकुलर प्रपोर्शनस पे यह नुक्ता अमि हिसाब पत हर कुन हरफस मेजरमेंट्स निन और तथ मेजरमेंट्स तहत पत कैलीग्राफी स्केल बनाने पर्टिकुलर पेपर पर्टिकुलर कलम मुख्तलिफ पेपर मुख्तलिफ कलम ranging from bamboo columns towards higher nish tishke kalam atmas pat tips iwan mukhtalif wood istemal karne atmas even camel bones ti iwan istemal karne camel bones tim cha asan bad sakht aur tach iwan bad behtarin tip banavne acha aski to waqt lagata banavnes depend kara ach curly pewa banavin god pewa practice sheets banavin tam tak compositions iwan tayar karna mere haath mein hunara dekho ye खूबसूरत सा लिखा हुआ है, ये मैं आप पकड़िएगा इसे, ये आपने खुद लिखा हुआ है, कंपोजिशन भी आपकी कंपोजिशन है, ठीक माशाल्लाह। युथु ये लिखान अम विज बूजमुत कि स्ट्रोक युथु निवान कुन लफ्जुक सह स्ट्रोक वि शह पेवान थवन रुकयतन, ऐसा कोई प्रैक्टिस या वो बहुत सारे कैलीग्राफर्स ऐसा मानते हैं, इवन दो कि ये खाली इसी में नहीं है। अगर फोटोग्राफी की बात करेंगे तो जब वो क्लिक लेते हैं तो एक सेकंड कुछ सेकंड्स के लिए वो ये जो सांस है वो रुक जाती है। बहुत खूबसूरत जो मैं देख रहा था हुमैरा, इसे आप पकड़िए, ये इस तरह से बिल्कुल ये क्या लिखा हुआ आप पढ़िएगा, ये भी आपकी कंपोजिशन माशाल्लाह खूबसूरत अंदाज में लिखा है मैंने, क्योंकि इसके दो क्या यूजुअली इमली पेपर्स पे लिखा जाता है, इमली ड्राफ्ट है मेरे कुछ ये जो ये है ये मेरे प्रोग्राम आजकल ग्लासेस पे भी लिखा जाता है, if I'm not wrong। अच्छा मेरे पास आपकी कुछ ये जो हम यहाँ पर जो जिक्र कर रहे हैं तो वो क्लासिक कैलीग्राफी ट्रेडिशनल कैलीग्राफी के बारे में, मॉडर्न मैंने कभी कुछ टच नहीं किया, क्योंकि मैंने उसमें थोड़ा सा ये भी नहीं किया, क्योंकि हम ज्यादा इसको रिवाइव करने की कोशिश कर रहे हैं, चाहे यहाँ हो या चाहे बाहर। ये मेरे उस्ताद साहिब के कुछ नमूने हैं आपके हाथ में, तो यहाँ पर मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ, अपने व्यूअर्स को भी ये दिखाना चाहता हूँ, बताना चाहता हूँ कि असल में कंपोजिशन कैसी होती है। और यहाँ पर एक चीज है इसमें, अगर आप थोड़ा सा आगे आ जाइए तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो ये खाली जो बीच में है ना तश्कील और तज़मीयात इनको कहते हैं, तो ये खाली ऐसे ही नहीं है इसमें, अच्छा इनका भी एक साइंस है पूरा सा। यहाँ पर जहाँ पर इनका जिक्र किया गया और इनके नाम भी है, जैसे कि इसको मीज़ान कहते हैं, इसको ये जो ये है इसको जफर कहते हैं,
ہے یہاں پر یہ جو یہ ہے یہ ظفر کرے یہ میزان ہے یہاں پر اس کو کہتے ہیں مثال کے طور پر اس کو ہم کہتے ہیں یہ میم کی ہم مماثلت یہاں سے یہ کرتے ہیں ہر کسی حروف میں ایسے ہی ہم نہیں لگا سکتے پن اخ سائنس اس کے پیچھے اگر کنسے نفرس کنسے شوق ہیچھن آسہِ مثال کے طور پر اچھے کینٛہہ کومنٹس تہِ یتھ منٛز آمٕتۍ کہ بہٕ چھُس یژھان ہیچھُن تہٕ أکِس تٔمِس کم چیٖز گژھن تِم آسٕنۍ اگر أسۍ وَنو عربی زبان چوٗنٛکہِ اکثر چھُ یہِ عربی رسم الخط کیٛاہ عربی زبان ہیٚچھِنۍ چھا ضروٗری تتھ پٮ۪ٹھ گژھِ دسترس آسٕنۍ یہِ ما چھُ کانٛہہ بیریئر نہ سر میں معذرت کھاؤں آپ کو یہاں روکنے کے لیے کہ چونکہ اس بار پر ہم بات کریں گے لیکن ایک وقفے کے اس پار ناظرین وقت ہوا چلتا ہے ایک وقفے کا بات چیت کا سلسلہ پھر جاری رہے گا پہلے اس وقفے کے اس پار وچتو مہرین سن کیا چھ شوبان یو آر جیولرز چھ شوب لاگان یو آر جیولرز یہ ہال مارک سن برانڈڈ جیولری لیٹسٹ ڈیزائن علاوہ گارنٹیڈ بیسٹ قیمتس پہ دستیاب چھ تشریف بنیو یو آر جیولرز شاہ خاص روڈ کدل سراب کدل سری نگر ناظرین تھی وچان پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے بہت عرض کرا زاہد صوب تہ یہ کیلیگرافی ہیچھن خاطر کیا ضروری بی ات بیاکھ سوال کہ کیا عربی زبان پہ دسترس آسن یا تتھ زبان من یت مز کیلیگرافی کرو سہ ضروری کن ات مز کم رموزات بالکل نا ات ایون دو کہ بہت پان عربک لینگویج زانان کہین اچھا ایون دو کہ بہت پان کیلیگرافی کران اگر ہسا کنسے آئے مثال کے طور پر اگر کوئی جانتا ہے کسی مطلب لینگویج کو تو اس کے لیے آسانی بنتی ہے اس کو سمجھنا اس کو سیکھنا اس کے لیے وہ ایڈوانٹیج ہے لیکن ضروری نہیں ہے یہاں پر کوئی ایج بار بھی نہیں ہوتا ہے ایون دو کہ 6 ایئرس کا ایک بچہ بھی سیکھ سکتا ہے ایون دو کہ ترکش میں چھوٹے بچوں کو بھی سکھایا جاتا ہے عرب کنٹریز میں بھی تو ایسی کوئی بیریئر نہیں ہے ایسا کوئی یہ نہیں ہے اور دوسری بات دوسرا سوال یہ تھا کہ ہم اگر کسی کو سیکھنا مطلب وہ چاہتا ہے کیا ضروری ہے اس کے لیے میں جو مانتا ہوں اپنے لیے کیونکہ میں نے جو تھرو آؤٹ اپنی اس جرنی میں کیا پایا کہ ایک پیشن ہونا چاہیے پہلے پیشن ضروری ہونا چاہیے کیونکہ یہ ایک ایسا خط ہے یہ 2 دن میں 4 دن میں نہیں ہوگا نہ تو یہ 4 سال میں ہو سکتا ہے ہمارے یہاں پر ایک مشہور و معروف کیلیگرافر گزرے حامد العمدی صاحب جو اس فن کے ساتھ وابستہ ہوں کہ شاید ان کو جانتے ہوں گے اگر نہیں جانتے ہوں گے تو شاید ان کا کیلیگرافر ہونا مطلب ان کی وہ بے معنی ہے تو ان کا کہنا ہے کہ وہ قریب 93 کی ایج میں مطلب رحلت ہو گئے تو ان کا کہنا ہے کہ ان کے جو لاسٹ ہے وہ یوٹیوب پر بھی ان کا یہ ہے مطلب ان کی اس کا یہ جو لاسٹ کا پروگرام تھا ان کا تو اس انٹرویو میں وہ کہتے ہیں کہ میں نے جتنا بھی آج تک لکھا وہ سارا غلط لکھا اب میں کوشش کروں گا صحیح لکھنے کی کیا بات ہے تو اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ہمیں کتنی محنت کرنی چاہیے اور یہ فن کس بلند پائے کا ہے تو اس پر مطلب محنت کرنا کتنی لازمی ہے تو پیشن کی میں نے بات کی دوسرا ہے کہ میٹیریل بکس ہم بک کو فالو کرتے ہیں اس پر یہ ایسے نہیں ہوتا ہے مطلب کہ کہیں سے ہوا میں سے اٹھائی چیزیں تو کرنی اسٹارٹ بالکل اس کا ایک پورا پروسیجر چلتا ہے تو میرے سامنے آپ یہ بک ہے تو میں اس کو یہ کرتا ہوں پرسکرائب کرتا ہوں ہر کسی اسٹوڈنٹ کو بھی میزان الخط العربی میزان الخط العربی تو یہ سلس کے لیے خط سلس کے لیے کیونکہ خط سلس ہی مایا ناز ہے ہر کسی رسم الخط میں تو یہ میرے استاد صاحب نے لکھی ہے عباس البغدادی صاحب آپ اس کے پیج کو اسٹرگل بھی کر سکتے ہیں تھوڑا سا بگنرز اسے سیکھ سکتے ہیں یہ ضروری نہیں اس پر کچھ کمنٹری بھی لکھی ہے پورا ایکسپلینیشن ہے تو وہ ضروری نہیں کہ اگر آپ کو تھوڑا سا آئیڈیا آ جائے کہ یہ کیا مطلب کیسے کرنا ہے تو اس کے لیے میرا تیسرا پوائنٹ یہ ہے کہ اس کے لیے گائیڈ چاہیے مینٹر چاہیے استاد چاہیے 1 to 1 سیکھے فیصل جی ہم تھوڑی دیر پہلے بات کر رہے تھے سوشل میڈیا کے متعلق چونکہ سوشل میڈیا کے ذریعے سے آپ جو ہے اپنے کنٹینٹ کو لوگوں تک آسانی سے پہنچاتے ہیں اور ان کی طرف سے بھی ریسپانس آ جاتا ہے ہمیں بتائیے گا کہ سوشل میڈیا کی وجہ سے آپ کو کتنی مدد ملی سوشل میڈیا کی وجہ سے ہی میرا ان کے ساتھ رابطہ یہ تو سب سے اہم بات تھی اس میں تو اس کے بعد جب ہم باقی جو ہم دنیا میں بھر میں جو خطاط ہیں ان کا جب کام دیکھتے ہیں ہم انسپائر بھی ہوتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ ان سے سیکھتے بھی ہیں خطاط ابراہیم ہیں امن الظہری ہیں تو ان سے جو وہ کام کرتے ہیں جو ڈیلی پریکٹس ان کی ہوتی ہے تو وہ ہم انسٹاگرام پہ یا فیس بک پہ دیکھ پاتے ہیں اور اس سے ہم مستفید ہوتے ہیں اگر اس بر صغیر ہند و پاکش کت کرو تو پتہ بالخصوص پنہ یم وادی کشیر ہنز کت کرو چونکہ یہ فارسی ہند رجحان اصل تو اس وچان خانقاہن من مساجدن من کیم کلمات لکھت آسان یہ امچ تواریخ کیا یا اگر ون تھی پان اخ کیلیگرافر چھو خطاط چھو یہ امیک فیوچر کیا
چھو تۄہہِ بوزنہٕ یِوان دۄنوَے چیٖز اَمِچ تواریٖخ تہِ کیٛاہ چھِ روٗزمٕژ ییٚتہِ کینٛہہ بٔڑۍ تِتھۍ ناوا یِمو اَتھ منٛز کٲم چھِ کٔرمٕژ تہٕ بیٚیہِ پنٛنیو أچھو تُہۍ وۄنۍ اَمیُک فیوٗچر کیٛاہ چھِ وٕچھان امیُک یہِ چیٖز تَرِ اَسہِ یِتھ کٔنۍ فِکرِ کہِ وۄنۍ دوٚپ وٕنکٮ۪نَس ہِندُستان پوٗرٕ ہِندُستانَس منٛز چھُ ییٚتہِ ڈِکلاینَس پٮ۪ٹھ کیٛازِکہِ پوٗرٕ ہِندُستانَس منٛز چھُ اکھ کیلیٖگرافر ییٚمِس ناو چھُ مختار الہند یُس تُرکی پٮ۪ٹھ چھُ آمُت ہیٚچھِتھ یُس سند یافتہ چھُ اَتھ چھُ اَسہِ لاسٹَس آسان اکھ چیٖز تَتھ چھِ وَنان اِجازت ییٚمِس پَتہٕ ٹیٖچر دِوان چھِ اِجازت پَنُن سِگنیچر تہِ کٔرِتھ اَتھ سِگنیچر چھِ أسۍ توقی وَنان تو اکھ ہیٚکہِ سُہ تہِ کٔرِتھ بیٚیہِ ہیٚکہِ سُہ کمپوزِشن پنٕنۍ تہِ کٔرِتھ آرٹ ورک تہِ کٔرِتھ. میں آپ کی توجہ اسکرین کی طرف لینا چاہ رہا ہوں, یہ کیا لکھا ہوا ہے؟ وما توفیق باللہ. یہ آپ کا ہی ایک یہ فیصل صاحب آپ ماشاء اللہ خوبصورت. نیکسٹ آپ کیجیے گا. تو یہ ماشاء اللہ فیصل صاحب بھی بہت ہی خوبصورت, آپ کی شاگرد, آپ کو فخر اعجاز ہوتا ہوگا ان چیزوں پر. جی تو اور جو ہم بات کر رہے تھے نا اس کی کہ کیا فیوچر ہے یہاں. فیوچر یہ چیز ہے کہ جب تک نا اس چیز کو سیکھا جائے سمجھا جائے تب تک کوئی فیوچر مجھے نہیں دکھ رہا ہے, کیونکہ میرے حساب سے میں پھر معذرت کہوں آپ کو روکنے کے لیے, یہ وَمَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ یہ بھی فیصل صاحب آپ نے لکھا ہے, کیونکہ اس میں فیصل کا فے مجھے جو سگنیچر ہے جو نیچے آپ یہ سگنیچر کر رہے ہیں, اس کا اس کو کیا بولتے ہیں ہم؟ توقی بولتے ہیں. یہ وہ سگنیچر ہے توقی یہ لکھن ول سن یا یم سن یہ کمپوزیشن تم سن سگنیچر ہے, ٹریڈ مارک ہے ٹریڈ مارک. تو ہم ایک اور یہ دکھانا چاہیں گے یہاں پر, ایک اور اسکرین پہ میں گزارش کروں گا کہ آپ فوکس کریں تاکہ ہماری بات چیت میں خلل نہ ہو. کیا ہے یہ لکھا ہوا وہاں پر؟ جی واٹ از دس ایوارڈ کیا ہے؟ فیصل صاحب کشمیر یونیورسٹی ان کا لوگو بھی میں نے وہاں پر کمپوز کیا ہے اوپر. اچھا اچھا, یہ فیصل صاحب آپ کو ایوارڈ ملا؟ جی جی جی. یہ فیس آپ دیتے ہیں اپنے استاد کو کہ آپ یہی؟ جی نہیں, کوئی فیس نہیں لیتے ہیں ان سے استاد. پہلی جب ملاقات ہماری ان کے ساتھ ہوئی تو ہم نے یہ بات ان سے بالکل وضاحت سے کی تھی کہ کیا ہمیں کوئی فیس دینے کی ضرورت ہے, تو انہوں نے کہا کہ نہیں, فن سینہ بسینہ چلے گا اور اس میں کوئی فیس دینے کی ضرورت ہے. تو پکا ہم بھی اس روایت کی بہت داد دینی پڑی. اکثر کشیر مز یہ روایت آسان کہ انسان اس پنس مرشدس نش تو پنس مریدس سین بسین ہیچناوان صرف امی چیز سے کہ یہ علم گھس پھانفلن, یہ گھس پھلن. تو یہ روایت آپ میں آج ہے نوجوان ہو کے, یہ بہت ہی خوبصورت ہے. خیر ہم بات کر رہے تھے کہ اس کے فیوچر کی, امیک فیوچر کیا ہے؟ یہی چیز ہے کہ میرا ماننا یہ ہے کہ بہت ات پہ یقین تھاوان کہ میرے سامنے فنکار اتنا امپورٹنٹ نہیں جتنا فن ہے. تو فن کی وجہ سے ہی اس کو مقبولیت, اس کو اعزاز ملتا ہے, اس کو شہرت ملتی ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ پہلے اس فن کو سیکھا جائے. ٹھیک, اگر ہم پوری نظر دوڑائیں گے پوری ویلی میں, انڈیا میں, انڈو پاکستان میں بھی کچھ چند کیلیگرافرز ہیں جو اس طرح سے عربی رسم الخط کی میں بات کر رہا ہوں, کیونکہ اس کے بہت بڑے شعبے تین آتے ہیں, عربک کیلیگرافی اور اس میں آتی ہے پھر پرشین کیلیگرافی اور پھر آتی ہے اردو کیلیگرافی. اردو کیلیگرافی کا انٹرنیشنلی اتنا یہ نہیں ہے, پرشین اور عربک کیلیگرافی پورے عروج پر ہے, زینت پر ہے. اگر اس فیصل سے کیونکہ تھی پروفیشنل پوسٹ آفس میں کام کرتے وۄنۍ تۄہہِ چھُو یہِ شوقت دیُتمُت حظ, یہِ بالکل. اگر ایز اے پروفیشن کانٛہہ یژھِ یہِ کٲم کَرُن, اَتھ منٛز چھا فیوٗچر کٔشیٖرِ منٛز بالخصوٗص تہٕ پتہٕ بہٕ کَرٕ وٲرلڈ اوور یِم وٕنکٮ۪س نمایاں ناز کیلیگرافرز چھِ تِہنٛز یِم ورکس چھِ دے آر سولڈ ان لیکس, دے آر سولڈ ان ملینز. اس میں کوئی مطلب بیش قیمتی ہوتے ہیں ان کے. بالکل. ابھی ریسنٹلی ایک کویت گیلری میں جو ہے آرٹ ورک ایک عباس البغدادی صاحب کا تھا, اٹ واز سولڈ ایٹ اراؤنڈ 2.5 lakh SR سعودی ریالز. سو دیر از آئی تھنک اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ جو اس کی قیمت ہے ایز اے پروفیشن بھی اس کو پرسو کیا جا سکتا ہے, لیکن ایک پرٹیکولر لیول ہوتی ہے جہاں تک آپ کو پہلے جانا پڑے گا, اس کے بعد ہی آپ کا جو ہے آرٹ ورک اس لائق اور اس قیمت کا ہوگا. اصول یم ات آسان چھ بنیادی اصول اگر اس وچھو, یم اصول أکس أمس ہیٚچھن دوران پتہٕ ضروٗری گژھن آسٕنۍ تاکہِ یتھ لیولہِ پٮ۪ٹھ یُس فیصل صٲب اوس ونان کہِ سُہ بنہِ پروفیشنل پتہٕ. اتھ منٛز چھُ اسہِ یہِ چیٖز تھاوُن مدِ نظر کہِ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ یہِ پریکٹس کران چھِ اسہِ چھُ ہُہ بہٕ ہُہ آسان بناونٕچ کوٗشش کرٕنۍ کہِ یہِ اورٕ وۄستادو چھُ کوٚرمُت. تمہِ خٲطرٕ چھُ اصوٗل یہِ چیٖز آسان کہِ میٖزان گژھِ درست آسُن. ٹھیٖک.
امیک اینگل گژھِ درست آسُن کہ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ قلم اتھس منٛز رٹان چھِ قلمُک اینگل کیٛاہ گژھِ آسُن اتھس منٛز اِوٕن دو کہِ پتہٕ یُس أسۍ سٹروک تراوان چھِ یُس أسۍ روش کھینچان چھِ تتھ سُہ کُس چھُ ڈِمانڈ کران سُہ کُس اینگل چھُ ڈِمانڈ کران امہِ پتہٕ چھِ اتھ منٛز اکھ عجیٖب تۄہہِ باسہِ تھوڑا یہِ چیٖز کیٛازِ کہِ رۄبن یُس تہِ بنٲو تخلیٖق یتھ دُنیاہس منٛز تتھ منٛز چھُ اکیُک ذِکر آمُت یُس پتہٕ ساینٹسٹو پتہٕ کوٚر ڈسکور کہ دوٚپُکھ یہِ ہسا چھُ گولڈن ریشو گولڈن ریشو یُس تہِ کانٛہہ چیٖز اگر أسۍ ونو یہِ چھُ خوٗبصوٗرت چھا نہ چھا تمیُک پیرامیٖٹر چھِ چیٖز کہ اتھ منٛز چھا گولڈن ریشو گژھان فالو اہن حظ بالکل تو اس میں وہ کیا ہے کہ اگر گولڈن ریشو یہ فالو کر رہا ہے آپ کا آرٹ ورک تو آپ کا آرٹ ورک مانا جائے گا کہ خوبصورت ہے. لیکن کیلیگرافی یہاں پر یہ ہے کہ میں یہاں پر ایک اور چیز ایڈ کرنا چاہوں گا کہ جو پیبلو پکاسو ہے شاید نام سنا کیونکہ یہ جو یہ ہیں وہ کہتے ہیں اسلامک کیلیگرافی کے بارے میں کہتے ہیں کہ اگر مجھے پتا چلا ہوتا کہ اسلامک کیلیگرافی جیسی کوئی چیز ہے تو میں آج پینٹر نہیں اسلامک کیلیگرافر ہوتا کیونکہ میں نے جہاں پر اپنی پینٹنگ ختم ہوتی وہاں سے کیلیگرافی سٹارٹ ہوتی ہے کیونکہ کئی جگہ پر اس کو کہا جاتا ہے مدر آف آل آرٹس کیونکہ اس کی جو پوری یہ ہے نا پہلے لکھنے میں ہی تھوڑا سا خوبصورت اس کو بنایا جاتا تھا اور یہاں پر اسلامک کیلیگرافی میں یہ چیز بھی آ گئی کہ ہم ڈپکشنز تو یوز نہیں کر سکتے تھے لیکن کیلیگرافرز نے اس کو دوسرا ایک طریقہ مطلب اختیار کیا اور اس میں ایک اور چیز ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی ڈپکشن ہے نہیں بالکل. یہاں پر کیلیگرافی میں ایک یہ ہے کہ شیخ حمد اللہ الماسی رحمۃ اللہ علیہ تھے انہوں نے ان کی ایک ڈپکشن بنائی الفاظوں کی صورت میں تو اس کو ہم حلیہ شریفہ کہتے ہیں. تو آج کل بھی وہ کیلیگرافرز یوز کرتے ہیں اور اس کا وہ پراپر ایک فارمیٹ ہوتا ہے اس طریقے سے ہم اس کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اوصاف کیسے اس میں پیروئیں تو ایسے یہ چیزیں ہوتی ہیں. تو مطلب ان کی اس لیول تک یہااں مطلب ان کیلیگرافرز کو جانا پڑے گا. تو خوبصورت ہونے کے لیے کچھ پیریمیٹرز ہوتے ہیں تو وہ پیریمیٹرز ہمیں پہلے فالو کرنے پڑتے ہیں تب جا کر آپ کا آرٹ ورک یہ ہوتا ہے. ایون دو کہ کمپوزیشن کے بھی رولز ہوتے ہیں ہم ایسے ہی کوئی یہ نہیں بنا سکتے. یہاں پر اگر آپ کے سامنے کوئی چیز ہے تو یہ رینڈملی نہیں بنا کے ہیں ہم رینڈم کلیکشن نہیں کر سکتے. سوشل نیٹ ورکن پہ وچان کہ ویڈیوز وچان کہ یہ کیلیگرافر وغیرہ اس چیز کو باضابطہ تربیت تعلیم ضروری بالکل ضروری ہے. کیونکہ میں آپ کو ایک چیز بتاؤں گا کہ یہاں پر اگر میں کہوں گا کہ میم جو ہے خالی ایک میں ایک ایگزامپل آپ کو ہاں میم اس کو ایک نارمل جو کیلیگرافر نہیں ہوگا جس کو اس کا علم نہیں ہوگا جس نے پڑھا نہیں ہوگا جس نے یہ سمجھا نہیں ہوگا اس کے پاس 1-2 صورتیں اس کی لیکن جب دیکھیں گے اس کی 5-8 صورتیں اچھا تو وہ ویرائٹی آپ کو کون دیتا ہے وہ ویرائٹی جب آپ سیکھتے ہیں تو تب جا کر آپ اپنی کمپوزیشن میں اس کو 8 طریقوں سے استعمال کرتے ہیں. پھر دوسرے حروف کی جب آئیں گی 5-6 تو بن گئی ایک اور کمپوزیشن بن گئی ایک اور پروبیبلٹی کا وہ کیس بن گیا کہ کتنی ساری اس کی کمپوزیشن بن سکتی ہیں اگر ہم ایک حروف کو چینج کریں گے. تو اس اعتبار سے اگر ہم دیکھیں گے تو اس کی ویرائٹی یہ آپ کو پرووائڈ کرتا ہے آپ کے پاس ٹولز دیتا ہے کیلیگرافی. تو پھر آپ اپنی کریٹیوٹی کے حساب سے مختصر وقت تہذ دۄدوٕنی طرف میسیجز مختصر وقت تہذ میسیج کیا ناظرین تو تمہ پتہ فیصل صٲب. بس میری میسیج یہی رہے گی کہ اگر کوئی اس مطلب سلسلے میں کسی بھی صورت میں جڑا ہے اس کے ساتھ چاہے وہ لوور لیول پر جڑا ہے چاہے کسی نے ابھی سٹارٹ کیا ہے یا کوئی ابھی سوچ رہا ہے کہ اس کو سٹارٹ کروں تو اس کو پورے اس کی کیونکہ اس میں کوئی یہ نہیں ہے کہ مطلب کوئی کریش کورس نہیں ہے کوئی یہ نہیں ہے. سمپلی آپ کو کیا کرنا ہے قلمز اٹھانے ہیں پروسیجر فالو کرنا ہے بک کو فالو کرنا ہے. خیر وقت کا دامن تنگ ہو گیا میں دونوں سے آپ اجازت چاہوں گا. آپ کا فیصل صاحب بہت بہت شکر گزار ہے کہ آپ نے تشریف آور ہوئے. آپ کے بھی ظاہر صاحب بہت بہت اس جو جوڑی ہے آپ اللہ سلامت رکھے اور آپ کو بہت عروج ملے ترقی ملے اور آپ ہمارا بھی نام روشن کریں گے انشاءاللہ بین الاقوامی سطحوں پر. آج کے پروگرام میں ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ. آداب خبرن ہند بلٹن ہتھ حاضر. لیفٹنٹ گورنر منوج سنہاہن وونمت رشوت خوری نش پاک انتظامیہ تشکیل دن باپت پریت سوترس پہ مناسب اقدام کرنا. وجلنس زانکاری ہفتہ کس سلسلس مز ورچوئل طریقہ افتتاحی تقریب خطاب کران ون تمو رشوت خوری مز ملوث کنس تہ نفرس یہ بخشنہ. تمو ون ذمہ دار شہری ہیکن موثر اندازس مز رشوت خوری ہند خاتمہ کرت. تمو ون اس پزِ امہ وبا خاطر کمر گنڈت روزن. تمو ون عوامی خدمت ہز بامانی فراہمی باپت شفاف تو جواب دہ
निजाम तश्कील दिनस कुन मुसलसल इकदाम यवान करने LGN अत सिलसिलस मजन कारगर कार्रवाई बापत एंटी करप्शन ब्यूरोस मुबारक कोरमुत तिमो तुल नव तकरीब पे मौजूद नफर रिश्वतखोरी निश पाक इंतजामिया तश्कील दिनुक हलफ दिए। दुरुस्त मुल्क सपुद रात जम्मू कश्मीरस मज विजिलेंस हफ्त शुरू तो यह रोज 6 नवंबर तम जारी। अत सिलसिलस मज आव स्कूलन तो सरकारी महकमन मज रिश्वत निश पाक माशर पैद कर हलफ तुलना। श्रीनगर म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के एहतमाम सपुद विजिलेंस वीक के सिलसिलस मजन अकि प्रोग्राम संज। अत मौके पे तुल श्रीनगर मेयर जुनेद अजीम मतुमन कॉर्पोरेशन अफसर तहलकार रिश्वतखोरी निश पाक माहौल पैद कर हलफ। तिमो दर्रो राष्ट्रीय एकता दिवस नस्बत मुल्क सालमियत तो यकजहदी बरकरार थाउनुक इरादे। हुपर आय यूथ सर्विसेज एंड सपोर्ट्स महकम तरफ जोनल तो जिला दफ्तरन मज मुलाजिम रिश्वत निश पाक माशर पैद कर हलफ तुलान। यम वरियुक विजिलेंस हफ्तुक थीम करप्शन फ्री इंडिया फॉर डेवलप्ड नेशन थावन आमुत। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी हेच रात शाम अकिस आला सूत्रची मीटिंग दौरान गुजरात मज पेश आमत मोरबी कदल हादसे पत सूरत हाल साम। अत हादस मज सपूद 132 नफर हलाक ये जन के नफर वुन त लापता। गुजरात सरकारन हादसुक तहकीकात कर हुकुम दितमुत तो कैंचन अफसरन खिलाफ FIR दर्ज कर आमुत। लेफ्टिनेंट गवर्नर मुशीर RR भटनागरन कोर रात गांधरबल जिलस मज कंगन तहसील तफसीली दौर। बैक टू विलेज प्रोग्रामस तहत कर मुशीरन लूकन हिंज तरक्याती जरूरियात तो तिमन बुत मसलन मुतलक जानकारी हासिल। लूकन सत कत कर दौरान वोन मुशीरन बैक टू विलेज तुथ प्रोग्राम ये दस इंतजामी अमल लूकन ताम वातन तमो वन अमे मुनफरिद मुहिम हिंद हौसला अफजा नतीजे ब्रोकुन। जिले डिप्टी कमिश्नरन दिस तिमन जिलस मज जारी तरक्याती अमल नस्बत जानकारी। RR भटनागरन कोर वुसन गांधरबल कायम फ्रूट प्लांट नर्सरी हंद दौर तो हज कंगन डिग्री कॉलेज इमारत पे चलान काम साम। लाल मंडी श्रीनगर वाक़ा महकमा ज़राअत के सदर दफ्तरस मज आव रात वेजिटेबल कैफ्टेरिया कायम करने यमुक इफ्तिताह एडिशनल चीफ सेक्रेटरी अटुल डोलोवन कोर। तमो वन महकम ज़री शोबस पोचर दिन बापत इख्तराही नवियतक इकदाम करान। अटुल डोलोवन वोन ज़री शोबस मज गछि मरकजी मावनत वाजन स्कीमन हिंज अमलावरी यकीनी बनावनी। अत मौके पे महकम दयम अफसर त मौजूद। ट्रांसपोर्ट शहरात शहरी हवाबाजी मरकजी वजीर ममलिकत जनरल VK सिंगन कर रात डोडाहस मजन अकिस अवामी दरबारस में शिरकत। तमो वन जम्मू कश्मीरस मज अवामी मसला हल करने बापत बैक टू विलेज प्रोग्राम अमलावन। तमो वन मरकजी सरकार यमे खतची तेज तर तरक्की बापत वाद बंद। अत मौके पे तुल मरकजी वजीर ममलिकत जिला इंतजामिया के अफसरों कौमी यौम इत्तेहाद की मुनासबत मुल्क सालमियत कायम थाउनुक हलफ। SMC कमिश्नर अतहर आमिर खान के रात बंडपुर किस डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर उवैस अहमद सतन शिलवत सुमलस मजन मुनक़द ग्राम सभा में शिरकत। दशुओ अफसरों पर लूकन बुत मसलन मुतलक जानकारी तमो बगराव अत मौके पे इलाकन कहियन मुस्तक नफरन मज लैंड पासबुक सॉइल हेल्थ कार्ड तो गोल्डन कार्ड ये जन कहियन खिलाड़ियों गिंदनिक द्रोकनिक सामान फराहम करना। अफसरों दित लूकन यकीन तिहंदन जायज मुतालबन पे हमदर्दान गौर करना। वादी हिंदन बेशतर इलाकन मज पे रोतले हल्क शीन तो ये जन मैदानी इलाकन मज ठहर रूद पो यम किन दर्ज हरारतस मजन काफी तब्दीली रोनमा सपज। महकमा मौसमियात पेशगोई मुताबिक रोज वादी मज इन वालन कैचन दोहन मौसम नासाजगार तो श्रीनगर रोज कम खुद कम दर्ज हरारत 7.6 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड करना ये जन जमी रोज कम खुद कम दर्ज हरारत 18.3 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड करना। नाजरीन खबर बुलेटिन इजाजत खुदा सवाल।